कॉर्पोरेट सेक्टर में सेट कल्चर को कैसे डील किया जा सकता है? ये सवाल ही गलत है आपके साथ। अगर आपने कोई ऑर्गेनाइजेशन देखनी है तो उसका लीडर देख के ज्वाइन करो। If there's a process led organization, वहाँ पे आप कैसे पहुँचते हैं, that really depends on which organization you're a part of and what is the appetite of those people to change. You need to accept कि क्या controllable factors हैं और क्या uncontrollable factors हैं। हम लोगों को टेबल के ऊपर नोट रख के अट्रैक्ट कर रहे होते हैं। अब वो पर्क्स एंड बेनिफिट से ज्यादा है करियर सिक्योरिटी एंड जॉब सिक्योरिटी। ग्रो पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था कि कॉर्पोरेट सेक्टर में सेट कल्चर को कैसे डील किया जा सकता है? Empowerment, so यानी कि आप दूसरा है ट्रांसपेरेंसी, कंपनीज कितनी ट्रांसपेरेंट है, और थर्ड चीज़ जो होती है वो आपका कॉन्फिडेंस है। सो मेरे ख्याल से अगर हम स्टार्ट करें तो अगर आप एक कंपनी में हैं जहाँ पे किसी इंसान के पास आपको जाना है या आपकी सारी चीज़ें हॉल्ट कर जाती हैं बिकॉज ऑफ वन और टू पीपल, देयर इज अ प्रॉब्लम। If there's a process led organization, वहाँ पे आप कैसे पहुँचते हैं, that really depends on which organization you're a part of and what is the appetite of those people to change. So I think that would be my perspective on this. ये सवाल ही गलत है आपके साथ। आपने सुना होगा कि अगर आपने कोई ऑर्गेनाइजेशन देखनी है तो उसका लीडर देख के ज्वाइन करो। अगर सेट कल्चर के ऑर्गेनाइजेशन में चले गए हो तो आपका काम नहीं उसे फिक्स करना, वो बहुत रूट्स तक है। अगर एक लीडर हाई अचीवर है, टैलेंटेड है और आपको उससे सीखने को मिल रहा है, उसकी प्रूवन एक रिकॉर्ड है, तो आप उसके साथ 10 रुपए कम लेके चले जाओ। लेकिन हम 20 रुपए ज्यादा मांगते हैं जिसमें ना तो हमारा लीडर के साथ कोई कनेक्शन होता है और ना उसकी की अपनी स्टोरी होती है। उसके अब्बा जी की पीछे से चल रहा होता है और उसने आके ऊपर से हेलीकॉप्टर प्लेसमेंट हो रही थी। देयर आर टू टाइप्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे लीडर्स को हेलीकॉप्टर प्लेसमेंट कहा जाता है कि बाहर से लाके रख दिया जाता है, और कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसी होती हैं जहाँ लीडर ले के चल के ऊपर आता है। वहाँ पे अगर आज आपको 10 रुपए जरूरत है, 5 में काम करना पड़ता है तो करो, वो है आपकी स्मार्ट इन्वेस्टमेंट। ये भूल जाओ कि आप सेट कल्चर को ठीक कर सकते हो। स्टैंडर्ड क्वेश्चन होता है कि आपको कोई क्वेश्चन है, आपकी क्वेरी है, और मोस्टली एम्प्लॉयज की क्वेरी होती है कि सबका कल्चर कैसा है, एनवायरनमेंट कैसा है और क्या एक्सपेक्टेशंस हैं। तो मैं हमेशा उन्हें कहता हूँ कि बेटा मैं जो आपको बताऊँगा वो जस्ट मेरी वर्बल थिंग है। तो बेटर ये है कि लिंक्डइन प्रोफाइल्स हैं, सबकी आप कनेक्ट कर सकते हैं, मेरे एम्प्लॉयज़ हैं, उनसे कनेक्ट करें, आप उनसे फीडबैक लें, और अगर आपको फील होता है कि आप कनेक्ट कर पा रहे हैं जो वो आपको बता रहे हैं स्टोरी, तो फिर आप ज़रूर ज्वाइन करें। फिर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आपके लिए फिट है। तो सेट कल्चर का हल कोई नहीं है, सोल्यूशन कोई नहीं है इसका। IT वर्ल्ड बहुत फास्ट ग्रोइंग है, बहुत फास्ट मूविंग है। तो इसमें अगर आप इस सोच के साथ इस ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं कि आपने जाके इसका पूरा कल्चर चेंज करना है और फॉर्म करना है, तो ये कोई एक दिन का काम है नहीं, इट्स गोना टेक सम टाइम। और उसके लिए जो भी मैनेजमेंट है उसको रिसेप्टिव होना पड़ेगा कि वो चेंज चाहते भी हैं कि नहीं चाहते। तो वो सेट कल्चर जो है उसको आप रिजॉल्व नहीं कर सकते, उसका कोई सोल्यूशन लेवल जहाँ पे आके एक सैचुरेशन आ जाती है, वो एम्प्लॉयर को भी पता होता है, वो एम्प्लॉय को भी पता होता है। एंड आई जस्ट as per said that that is the time where you actually decide that I'm not making enough effort, I'm not learning enough, and the organization also knows that this like I can only provide you because organizations also have their own limitations, which certain level तक आपको support कर सकती हैं, certain trainings दे सकती हैं, beyond that उनके भी हाथ में नहीं होती है चीज़। For example, if I know कि मेरे 3 साल से 5 साल वाले employees जो हैं वो छोड़ के चला जाता है बिकॉज उसको इंटरनेशनल एक्सपोजर चाहिए। मे बी इन माई कंपनी आई कैन नॉट प्रोवाइड दैट, बट मे बी इन अदर कंपनी दे आर एबल टू डू दैट, उनको इंटरनेशनल एक्सपोजर मिल सकता है। दैट इज अ फैक्टर विच इज बियॉन्ड माई कंट्रोल। तो यू नीड टू एक्सेप्ट कि क्या कंट्रोलेबल फैक्टर्स हैं और क्या अनकंट्रोलेबल फैक्टर्स हैं। हाउएवर देयर आर सर्टेन बिग कॉन्ग्लोमरेट जहाँ पे बहुत से यूनिट्स होते हैं, डिफरेंट रीजन्स होते हैं, वो विद इन एन ऑर्गेनाइजेशन रह के भी, वो ICI में रह के भी 50 साल काम करके भी वो बहुत डिफरेंट काम कर रहा होगा। जो न्यू स्टार्टअप्स हैं या कुछ कंपनी जॉब एग्रीमेंट्स पे जा रही हैं फोर्सफुल रिटेंशन करने के लिए, ठीक है, लाइक हम आपको रिवार्ड में एक कार देते हैं, कुछ सम टाइम इसके सम का एक अट्रैक्शन दे के, तो आप रिटेंशन करना चाहते हो लाइक 2 years 3 years के लिए। सो माई क्वेश्चन इसकी लाइक इसका प्रैक्टिकली इसका इम्पैक्ट जो आपको पॉजिटिव आ रहा है कुछ टाइम के बाद, दिस इज द राइट टेक्निक टू रिटेंजिंग योर कंपनी, और यहाँ हमें इस चीज़ को प्रोसेस इसके ऊपर ही कंटिन्यू करना चाहिए? मैं सोशल मीडिया पे देखता हूँ, माजरत के साथ अगर कोई सुन रहा है, कि हम लोगों को टेबल के ऊपर नोट रख के अट्रैक्ट कर रहे होते हैं टूवर्ड्स कि ये पैसा देखिए। ये ड्राइविंग फोर्स अगर हम ये बनाएंगे ना, पैसा कोई आएगा
اور جب وہ اس کا سارا محور، اس کا سارا کچھ پیسہ ہوگا، اور جب وہ اس کو وہ پیسہ نہیں ملے گا تو اس کو اچیو کرنے کے لیے وہ کچھ بھی کرے گا، وہ بے ایمانی بھی کرے گا، وہ جھوٹ بھی بولے گا. ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح سے آرگنائزیشن جب کسی کو لے کے آ رہی ہوتی ہیں اور آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے ان 3 کیٹیگریز میں یہ بندہ کہاں فال کرتا ہے، تو آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے اس کو فیسینیٹ کیا کرتا ہے. اس کو فیسینیٹ اگلے مہینے کی سیلری کر رہی ہے، پرکس اینڈ بینیفٹس کر رہے ہیں، لانگ ٹرم ویژن کر رہا ہے، یا اس کی اپنی پرسنل اچیومنٹ کر رہی ہے. لوگ آپ کے پاس آ کیوں رہے ہیں؟ میں وہاں ڈیسائیڈ کرتا ہوں کہ اس کو ان 3 جگہوں میں سے کہاں بٹھانا ہے، اس کو کیا دینا ہے. میں کبھی پریفر نہیں کروں گا یہ والی بات، میں نے سٹارٹ میں بولا کہ کلچر بدل چکا ہے. اب وہ پرکس اینڈ بینیفٹ سے زیادہ ہے کریئر سیکیورٹی اینڈ جاب سیکیورٹی. کریئر سیکیورٹی میں تھوڑا سا ڈیفائن کیا تھا. میں بتاؤں آپ کو کہ آج کے لوگ کیا سوچتے ہیں. کل میری ایک میٹنگ ہو رہی تھی ایکسپیرینس آدمی کے ساتھ، اس کو ایک آفر آئی. وہ آفر تھی $8,000 پر منتھ میری کمپنی میں ڈائریکٹر لیول پہ. میں نے اس سے کہا یہ آفر ریفیوز کر دو. وائی؟ میں نے کہا ریفیوز کر دو کیونکہ وہ آپ سے 40 گھنٹے مانگ رہے ہیں پر ویک. ٹھیک ہے؟ تو کہتا ہے $8,000 ہے. میں نے کہا $8,000 ایک سال آپ کے پاس آئے گا، آپ کے پاس ایک سرٹن منی ہو گیا، آپ اس کا کیا کرو گے؟ کہتا ہے یار میں سوچتا ہوں کہ میرے پاس تو نالج ہے، اگر آج مجھے اچانک موت آ گئی تو میرے بچوں کا کیا ہوگا؟ تو اس کا مائنڈ میں اس وقت جو ویژنری لوگ آپ کو جوائن کریں، جس طرح کے حالات چل رہے ہیں، لوگوں کو اپنے بچوں کی، اپنی فیملیز کی فکر ہے، اور یہ آرگنائزیشن کی رسپانسبلٹی ہے کہ پہلے یہ دیکھیں کہ وہ کرنا کیا چاہ رہا ہے، اس طرح سے اس کو وہاں پلیس کریں. بائی کریئر سیکیورٹی مین کہ آپ اس کی فیملی تک کا پلان کریں کہ آپ یہاں رہو گے. اگر 25-30 سال تو بہت دور کی بات ہے، آج کل 5-4 سال میں بندے کو وہاں پہنچ چکا ہونا چاہیے، فاسٹ فارورڈ دور ہے. تو اگر تو آپ یہ دکھا کے لوگ لا رہے ہو تو آپ کے پاس ویژنری لوگ آئیں گے، کمپیٹنٹ لوگ آئیں گے، اچھے لوگ آ رہے ہیں. There's always a mismatch between the retained employees and the new employees. The perks are quite different, the benefits are quite different, and the taking up of those employees, they are very challenging. ہمیشہ جو آپ کے ریٹینڈ امپلائیز ہیں ان کو ایکسپیرینسز رہتی ہے کہ جو نئے آئے ہیں ان کو آپ پریولیج دیں. یہ ہماری انڈسٹری میں، امریکہ میں بہت ساری انڈسٹریز میں دس از سم تھنگ دیٹ از کریٹنگ انٹرنلی آپ کا جو ٹیم کا مس میچ ہو رہا ہے، بیکاز وہ نئے کو اسپیس نہیں دے رہا پرانا. ان کے درمیان جو کلیش آ رہا ہے، جو آپ چاہ بھی رہے ہیں کہ گورن تو ٹیم ورک بھی نہیں بنا سکتے، ٹیمز بھی نہیں بنا سکتے، کمپنیز کیسے پوزیشن پہ آپ ہائر ہوئے 2 سال پہلے آپ کا پیکج بہت فرق ہوگا. somebody who joins today given the inflationary rates, the increasing standard of living costs, you will be paid something different. اس کے اندر آپ 2-3 ٹیکنیکس آئی تھنک یوز کر سکتے ہیں. یہ کوئی ریولیوشن کی بات نہیں ہے. there's so many of my HR colleagues who will understand this. First, create a collaborative working relationship. وہ دن گئے جب ایک بندہ اکیلے سائلوں میں کام کر سکتا تھا. تو جب آپ ٹیمز بناتے ہیں، آپ ٹیمز ایک مکس میں بنائیں. اس کے اندر ڈائیورسٹی ہو آف جینڈر، آف ایج گروپ، آف ایکسپیرینس، آف بیک گراؤنڈ, of people who are new, of people who have been in the organization for 4+, 5+ years. That creates a little bit of synergy. Second, mentor or menteeship programs آپ institute کریں. There's so much learning that you can do. کیونکہ میں ہمیشہ اپنی آرگنائزیشن میں بھی یہ کہتی ہوں، کیونکہ اتنی بڑی آرگنائزیشن ہے، ہر ملک میں ہر بندہ جو ہے کچھ نہ کچھ نیا سوچ رہا ہے. میں کہتی ہوں مجھے کچھ نیا کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میں نے صرف ایک کال کرنی ہے ٹیمس پر، پوچھنا ہے کہ یار کوسٹاریکا میں آپ لوگ کیا کر رہے ہیں، اس کو اڈاپٹ کریں. ہم کہتے ہیں کاپی وتھ پرائڈ. خود کچھ کرنے کی اب ضرورت نہیں ہے. اف یو جسٹ اسپیک ٹو سمبڈی، ہم کہتے ہیں آپ نے، ہم سب کوئی نیا کام کرتے ہیں، کہتے ہیں نیا کیوں کام کیا، اتنا آپ نے اپنا مینٹل کیپیسٹی اور کیپٹل کیوں ویسٹ کیا. وائی ڈونٹ یو جسٹ کاپی وتھ پرائڈ. بٹ ٹو کاپی یو نیڈ ٹو اسپیک، یو نیڈ ٹو لرن، یو نیڈ ٹو ٹاک، یو نیڈ ٹو نیٹ ورک. اس کے اندر ویلیو کریٹ کریں. جو تھرڈ چیز ہے مینٹور اور مینٹرشپ ریلیشن شپ کے بعد نیٹ ورکنگ پہ آپ زور دیں. جو نیو کمرز ہیں ان کو پتا ہے کہ آپ اکیلے سکسیڈ نہیں کریں گے. یو نیڈ ٹو نو دا انٹریکیٹ نیٹ ورک آف یور آرگنائزیشن, اینڈ دی اونلی وے یو کین نو دس از ٹو انگیج ود پیپل ہو بین دیئر لانگر, اینڈ دا پیپل ہو بین دیئر لانگر ask them to engage with the newcomers, because people who are coming in new have newer ideas and the others have to keep up with them. Maybe teach them, mentor them, but also learn from them. But this can only happen if the company from a top down approach actually rewards this kind of behavior.